खरूज 28 बाब। और तू बनी इसराइल में से हारून को, जो तेरा भाई है, और उसके साथ उसके बेटों को अपने नजदीक कर लेना, ताकि हारून और उसके बेटे नदब और एबीहू और अलअज़र और इत्मर कहानत के ओहदा पर होकर मेरी खिदमत करें। और तू अपने भाई हारून के लिए इज्जत और जीनत के वास्ते मुकद्दस लिबास बना देना। और तू उन सब रोशन ज़मीरों से, जिनको मैंने हिकमत की रूह से भरा है, कह कि वो हारून के लिए लिबास बनाएं, ताकि वो मुकद्दस होकर मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और जो लिबास वो बनाएं ये हैं, यानी सीना बंद और अफूद और जुब्बा और 4 खाने का कुर्ता और उमामा और कमरबंद। वो तेरे भाई हारून और उसके बेटों के वास्ते ये पाक लिबास बनाएं, ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और वो सोना और आसमानी अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़े और महीन कितान लें। और वो अफूद सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कितान का बनाएं, जो किसी माहिर उस्ताद के हाथ का काम हो। और वो इस तरह से जोड़ा जाए कि उसके दोनों मुंडों के सिरे आपस में मिला दिए जाएं। और उसके ऊपर जो कारीगरी से बुना हुआ पटका उसके बांधने के लिए होगा, उस पर आफूद की तरह काम हो, और वो उसी कपड़े का हो, और सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कितान का बना हुआ हो। और तू 2 सुलेमानी पत्थर लेकर उन पर इसराइल के बेटों के नाम कंधा कराना। उनमें से 6 के नाम तो एक पत्थर पर, और बाकियों के 6 नाम दूसरे पत्थर पर उनकी पैदाइश की तरतीब के मुआफिक हों। तू पत्थर के कंधाकार को लगाकर उंगश्तरी के नक्श की तरह इसराइल के बेटों के नाम उन दोनों पत्थरों पर कंधा कराकर उनको सोने के खानों में जड़वाना। और दोनों पत्थरों को आफूद के दोनों मुंडों पर लगाना, ताकि ये पत्थर इसराइल के बेटों की यादगारी के लिए हों। और हारून उनके नाम खुदावंद के रूबरू अपने दोनों कंधों पर यादगारी के लिए लगाए रहे। और तू सोने के खाने बनाना, और खालिस सोने की 2 जंजीरें डोरी की तरह गुंदी हुई बनाना, और इन गुंधी हुई जंजीरों को खानों में जड़ देना। और अदल का सीना बंद किसी माहिर उस्ताद से बनवाना, और अफोद की तरह सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कितान का बनवाना। वो चौकंठा और दोहरा हो, उसकी लंबाई 1 बालिश्त और चौड़ाई भी 1 ही बालिश्त हो, और चारों कतारों में उस पर जवाहर जड़ना। पहली कतार में याकूते सुर्ख और पुखराज और गोहरे शबे चराग हो, दूसरी कतार में जमुर्द और नीलम और हीरा, तीसरी कतार में लेशम और यशम और याकूत, चौथी कतार में फरोजा और संगे सुलेमानी और जबरजद। ये सब सोने के खानों में जड़े जाएं। ये जवाहर इसराइल के बेटों के नामों के मुताबिक शुमार में 12 हों। और अंगुश्तरी के नक्श की तरह ये नाम जो 12 कबीलों के नाम होंगे, उन पर कंधा किए जाएं। और तू सीना बंद पर डोरी की तरह गुंदी हुई खालिस सोने की 2 जंजीरें लगाना, और सीना बंद के लिए सोने के 2 हल्के बनाकर उनको सीना बंद के दोनों सिरों पर लगाना। और सोने की दोनों गुंदी हुई जंजीरों को उन दोनों हल्कों में, जो सीना बंद के दोनों सिरों पर होंगे, लगा देना। और दोनों गुंदी हुई जंजीरों के बाकी दोनों सिरों को दोनों पत्थरों के खानों में जड़कर उनको आफूद के दोनों मंडों पर सामने की तरफ लगा देना।
اور سونے کے اور 2 حلقے بنا کر ان کو سینہ بند کے دونوں سروں کے اس حاشیہ میں لگانا جو آفود کے اندر کی طرف ہے۔ پھر سونے کے 2 حلقے اور بنا کر ان کو آفود کے دونوں منڈھوں کے نیچے اس کے اگلے حصے میں لگانا جہاں آفود جوڑا جائے گا، تاکہ وہ آفود کی کاریگری سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر رہے، اور وہ سینہ بند کو لے کر اس کے حلقوں کو ایک نیلے فیتے سے باندھ دیں، تاکہ یہ سینہ بند آفود کے کاریگر سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر بھی رہے اور آفود سے بھی الگ نہ ہونے پائے۔ اور ہارون اسرائیل کے بیٹوں کے نام عدل کے سینہ بند پر اپنے سینہ پر پاک مقام میں داخل ہونے کے وقت خداوند کے روبرو لگائے رہے، تاکہ ہمیشہ ان کی یادگاری ہوا کرے۔ اور تو عدل کے سینہ بند میں اوریم اور توئیم کو رکھنا، اور جب ہارون خداوند کے حضور جائے تو یہ اس کے دل کے اوپر ہوں۔ یوں ہارون بنی اسرائیل کے فیصلہ کو اپنے دل کے اوپر خداوند کے روبرو ہمیشہ لیا رہے گا۔ اور تو آفود کا جبہ بالکل آسمانی رنگ کا بنانا، اور اس کا گریبان بیچ میں ہو، اور زرہ کے گریبان کی طرح اس کے گریبان کے گردا گرد بنی ہوئی گوٹ ہو، تاکہ وہ پھٹنے نہ پائے۔ اور اس کے دامن کے گھیر میں چاروں طرف آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے انار بنانا، اور ان کے درمیان چاروں طرف سونے کی گھنٹیاں لگانا، یعنی جبہ کے دامن کے پورے گھیر میں ایک سونے کی گھنٹی ہو، اور اس کے بعد انار، پھر ایک سونے کی گھنٹی ہو، اور اس کے بعد انار۔ اس جبہ کو ہارون خدمت کے وقت پہنا کرے، تاکہ جب جب وہ پاک مقام کے اندر خداوند کے حضور جائے یا وہاں سے نکلے تو اس کی آواز سنائی دے، تاکہ ایسا نہ ہو وہ مر جائے۔ اور تو خاص سونے کا ایک پتھر بنا کر اس پر انگشتری کے نقش کی طرح یہ کندہ کرنا، خداوند کے لیے مقدس، اور اسے نیلے فیتے سے باندھنا، تاکہ وہ امامہ پر یعنی امامہ کے سامنے کے حصہ پر ہو، اور یہ ہارون کی پیشانی پر رہے، تاکہ جو کچھ بنی اسرائیل اپنے پاک ہدیوں کے ذریعہ سے مقدس ٹھہرائیں، ان مقدس ٹھہرائی ہوئی چیزوں کی بدی ہارون اٹھائے، اور یہ اس کی پیشانی پر ہمیشہ رہے، تاکہ وہ خداوند کے حضور مقبول ہوں۔ اور کرتا باریک کتان کا بنا ہوا اور 4 خانے کا ہو، اور امامہ بھی باریک کتان ہی کا بنا، اور ایک کمر بند بنانا جس پر بیل بوٹے کڑے ہوں، اور ہارون کے بیٹوں کے لیے کرتے بنانا، اور عزت اور زینت کے واسطے ان کے لیے کمر بند اور پگڑیاں بنانا۔ اور تو یہ سب اپنے بھائی ہارون اور اس کے ساتھ اس کے بیٹوں کو پہنانا، اور ان کو مسح اور مخصوص اور مقدس کرنا، تاکہ وہ سب میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور تو ان کے لیے کتان کے پاجامے بنا دینا، تاکہ ان کا بدن ڈھکا رہے، یہ کمر سے ران تک کے ہوں۔ اور ہارون اور اس کے بیٹے جب جب خیمہ اجتماع میں داخل ہوں یا خدمت کرنے کو پاک مکان کے اندر قربان گاہ کے نزدیک جائیں، ان کو پہنا کریں، تا ایسا نہ ہو کہ گنہگار ٹھہریں اور مر جائیں۔ یہ دستور عمل اس کے اور اس کی نسل کے لیے ہمیشہ رہے گا۔ خروج 29 باب۔ اور ان کو پاک کرنے کی خاطر، تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں، تو ان کے واسطے یہ کرنا کہ 1 بچڑا اور 2 بے عیب مینڈے لینا، اور بے خمیری روٹی اور بے خمیر کلچے جن کے ساتھ تیل ملا ہو، اور تیل کی چوپڑی ہوئی بے خمیری چپاتیاں لینا، یہ سب گیہوں کے میدا کی بنانا، اور ان کو ایک ٹوکری میں رکھ کر اس ٹوکری کو بچڑے اور دونوں مینڈوں سمیت آگے لے آنا۔ پھر ہارون اور اس کے بیٹوں کو خیمہ اجتماع کے دروازہ پر لا کر ان کو پانی سے نہلانا،
और वो लिबास लेकर हारून को कुर्ता और अफूद का जुब्बा और अफूद और सीना बंद पहनाना, और अफूद का कारीगरी से बुना हुआ कमरबंद उसको बांध देना, और उमामा को उसके सिर पर रखकर उस उमामा के ऊपर मुकद्दस ताज लगा देना, और मसा करने का तेल लेकर उसके सिर पर डालना और उसको मसा करना। फिर उसके बेटों को आगे लाकर उनको कुर्ते पहनाना, और हारून और उसके बेटों के कमरबंद लपेटकर उनके पगड़ियां बांधना, ताकि कहानत के मनसब पर हमेशा के लिए उनका हक रहे। और हारून और उसके बेटों को मखसूस करना। फिर तू उस बछड़े को खैमाए इज्तमा के सामने लाना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस बछड़े के सिर पर रखें। फिर उस बछड़े को खुदावंद के आगे खैमाए इज्तमा के दरवाजा पर ज़िबा करना, और उस बछड़े के खून में से कुछ लेकर उसे अपनी उंगली से कुर्बानगाह के सींगों पर लगाना, और बाकी सारा खून कुर्बानगाह के पाया पर उंडेल देना। फिर उस चर्बी को, जिससे आंतड़ियां ढकी रहती हैं, और जिगर पर की जेली को, और दोनों गुर्दों को, और उनके ऊपर की चर्बी को लेकर सब कुर्बानगाह पर जलाना। लेकिन उसे बछड़े के गोश्त और खाल को, गोबर को खैमाए इज्तमा के बाहर आग से जला देना, इसलिए कि ये खता की कुर्बानी है। फिर तू एक मेंढे को लेना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सिर पर रखें, और तू उस मेंढे को ज़िबा करना, और उसका खून लेकर कुर्बानगाह पर चारों तरफ छिड़काना। और तू मेंढे को टुकड़े टुकड़े काटना, और उसकी अंतड़ियों और पायों को धोकर उसके टुकड़ों और उसके सिर के साथ मिलाना। फिर इस पूरे मेंढे को कुर्बानगाह पर जलाना। ये खुदावंद के लिए सौख्तनी कुर्बानी है। ये राहत अंगेज खुशबू यानी खुदावंद के लिए आतिशीन कुर्बानी है। फिर दूसरे मेंढे को लेना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सिर पर रखें, और तू इस मेंढे को ज़िबा करना, और उसके खून में से कुछ लेकर हारून और उसके बेटों के दाहिने कान की लौ पर, और दाहिने हाथ और दाहिने पांव के अंगूठों पर लगाना, और खून को कुर्बानगाह पर चारों तरफ छिड़क देना। और कुर्बानगाह पर के खून और मसा करने के तेल में से कुछ कुछ लेकर हारून और उसके लिबास पर, और उसके साथ उसके बेटों और उनके लिबास पर छिड़कना। तब वो अपने लिबास समेत और उसके साथ ही उसके बेटे अपने अपने लिबास समेत मुकद्दस होंगे। और तू मेंढे की चर्बी और मोटी दुम को, और जिस चर्बी से आंतड़ियां ढकी रहती हैं, और जिगर पर की जेली को, और दोनों गुर्दों को, और उनके ऊपर की चर्बी को, और दाहिनी रान को लेना, इसलिए कि ये तखसीसी मेंढा है। और बेखमीरी रोटी की टोकरी में से जो खुदावंद के आगे धरी होगी, रोटी का एक गिरदा और एक कुलचा जिसमें तेल मिला हुआ हो, और एक चपाती लेना, और इन सबों को हारून और उसके बेटों के हाथों पर रखकर उनको खुदावंद के रूबरू हिलाना, ताकि ये हलाने का हदिया हो। फिर इनको उनके हाथों से लेकर कुर्बानगाह पर सोख्तनी कुर्बानी के ऊपर जला देना, ताकि वो खुदावंद के आगे राहत अंगेज खुशबू हो। ये खुदावंद के लिए आतिशीन कुर्बानी है। और तू हारून के तखसीसी मेंढे का सीना लेकर उसको खुदावंद के रूबरू हलाना, ताकि वो हलाने का हदिया हो। ये तेरा हिस्सा ठहरेगा। और तू हारून और उसके बेटों के तखसीसी मेंढे के हलाने के हदिये के सीने को, जो हलाया जा चुका है, और उठाए जाने के हदिया की रान को, जो उठाई जा चुकी है, लेकर उन दोनों को पाक ठहराना, ताकि ये सब बनी इस्राएल की तरफ से हमेशा के लिए हारून और उसके बेटों का हक हो, क्योंकि ये उठाए जाने का हदिया है।
سو یہ بنی اسرائیل کی طرف سے ان کی سلامتی کے ذبیحوں میں سے اٹھائے جانے کا ہدیہ ہوگا، جو ان کی طرف سے خداوند کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ اور ہارون کے بعد اس کے پاک لباس اس کی اولاد کے لیے ہوں گے، تاکہ انہی میں وہ مسح و مخصوص کیے جائیں۔ اس کا جو بیٹا اس کی جگہ کاہن ہو، وہ جب پاک مقام میں خدمت کرنے کو خیمہ اجتماع میں داخل ہو تو ان کو 7 دن تک پہنے رہے۔ اور تو تخصیصی مینڈے کو لے کر اس کے گوشت کو کسی پاک جگہ میں ابالنا، اور ہارون اور اس کے بیٹے مینڈے کا گوشت اور ٹوکری کی روٹیاں خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کھائیں، اور جن چیزوں سے ان کو مخصوص اور پاک کرنے کے لیے کفارہ دیا جائے وہ ان کو بھی کھائیں، لیکن اجنبی شخص ان میں سے کچھ نہ کھانے پائے، کیونکہ یہ چیزیں پاک ہیں۔ اور اگر مخصوص کرنے کے گوشت یا روٹی میں سے کچھ صبح تک بچا رہ جائے تو اس بچے ہوئے کو آگ سے جلا دینا، وہ ہرگز نہ کھایا جائے، اس لیے کہ وہ پاک ہے۔ اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کے ساتھ جو کچھ میں نے حکم دیا ہے وہ سب عمل میں لانا، اور 7 دن تک ان کی تخصیص کرتے رہنا۔ اور تو ہر روز خطا کی قربانی کے بچڑے کو کفارہ کے واسطے ذبح کرنا، اور تو قربان گاہ کو اس کے کفارہ دینے کے وقت صاف کرنا اور اسے مسح کرنا تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ تو 7 دن تک قربان گاہ کے لیے کفارہ دینا اور اسے پاک کرنا، تو قربان گاہ نہایت پاک ہو جائے گی، اور جو کچھ اس سے چھو جائے گا وہ بھی پاک ٹھہرے گا۔ اور تو ہر روز سدا 1 برس کے 2 برے قربان گاہ پر چڑھایا کرنا، 1 برہ صبح کو اور دوسرا برہ زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور 1 برہ کے ساتھ ایفا کے 10ویں حصہ کے برابر میدا دینا، جس میں ہین کے 4تھے حصہ کی مقدار میں کوٹ کر نکالا ہوا تیل ملا ہوا ہو، اور ہین کے 4تھے حصہ کی مقدار میں تپاون کے لیے میں بھی دینا۔ اور تو دوسرے برہ کو زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور اس کے ساتھ صبح کی طرح نذر کی قربانی اور ویسا ہی تپاون دینا، جس سے وہ خداوند کے لیے راحت انگیز خوشبو اور آتشین قربانی ٹھہرے۔ ایسی ہی سوختنی قربانی تمہاری پشت در پشت خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خداوند کے آگے ہمیشہ ہوا کرے۔ وہاں میں تم سے ملوں گا اور تجھ سے باتیں کروں گا، اور وہیں میں بنی اسرائیل سے ملاقات کروں گا، اور وہ مقام میرے جلال سے مقدس ہوگا۔ اور میں خیمہ اجتماع کو اور قربان گاہ کو مقدس کروں گا، اور میں ہارون اور اس کے بیٹوں کو مقدس کروں گا، تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور میں بنی اسرائیل کے درمیان سکونت کروں گا اور ان کا خدا ہوں گا۔ تب وہ جان لیں گے کہ میں خداوند ان کا خدا ہوں، جو ان کو ملک مصر سے اس لیے نکال کر لایا کہ میں ان کے درمیان سکونت کروں۔ میں ہی خداوند ان کا خدا ہوں۔